तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शैतान लाख सुस्ती दिलाए, मगर ये 10 मिनट की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। आप रोज़ाना की बुनियाद पर हमारी 10 मिनट की वीडियोस देखा करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप 60 दिनों में दुरुस्त लफ्ज़ के साथ कुरान पाक पढ़ना सीख जाएंगे। हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु, हा ज़बर हा, हा ज़ेर ही, हा पेश हु। ये मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ है, इनमें ख़ास फ़र्क रखना है कि जिस तरह ये लिखने में फ़र्क है इस तरह इसको पढ़ने में भी फ़र्क है। जिस तरह ये लिखे हुए हैं इस तरह पढ़ने में भी ये जुदा जुदा है। ठीक है। हा ही हु, हा ही हु, हा ही हु, हा ही हु। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, आ ई उ। इसमें कोशिश करनी कि आइन की आवाज मिक्स ना हो। आ ई उ, आइन ज़बर आ। सभी बच्चे ऊपर उंगली रखे। आइन ज़ेर आई, आइन पेश उ, आ आई उ, आ आई उ। ये भी जिस तरह लिखने में फर्क नजर आ रहा है इस तरह इसको पढ़ने में भी फर्क के साथ अदा करना है। आ ई उ, आ आई उ, आ ई उ, आ आई उ। खा ज़बर खा, खा ज़ेर खुई, खा पेश खु, खा खुई खु। गईन ज़बर गा, गईन ज़ेर गुई, गईन पेश गु, गा गी गु, खा खुई खु, गा गी गु, खा खुई खु, गा गी गु। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। मीम ज़बर मा, मीम ज़ेर मी, मीम पेश मु, मा मी मु, बा बी बू,
ما می مو واو زبر وا واو زیر وی واو پیش وو وا وی وو فا زبر فا فا زیر فی فا پیش فو فا فی فو وا وی وو فا فی فو لام زبر لا لام زیر لی لام پیش لو لا لی لو نون زبر نا نون زیر نی نون پیش نو نا نی نو لا لی لو نا نی نو را زبر را را زیر ری را پیش رو را ری رو جیم زبر جا جیم زبر جا جیم زیر جی جیم پیش جو جا جی جو را ری رو جا جی جو شین زبر شا شین زیر شی شین پیش شو شا شی شو جا زبر جا جا زیر جی جا پیش جو جا جی جو شا شی شو جا جی جو ها هی هو ها حی حو ها هی هو ها حی حو ا ای او ع عی عو ا ای او ع عی عو خو خی خو غو غوی غو خو خی خو غو غوی غو با بی بو ما می مو با بی بو ما می مو وا وی وو فا فی فو لا لی لو
न नी नू ओ री ओ ज जी जू श शी शू य जी यू सदक़ल्लाहुल अज़ीम।